औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 5 न्यूज़ HD और प्ले एंटरटेनमेंट HD से आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब रोज़ाना की तरह इफ्तार के बाबरकत लम्हात में रहमत रमज़ान नशरियात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पाकिस्तान में है 8वां रोज़ा, 8 रमज़ान मुबारक के हम इफ्तार करेंगे और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई अपने नवे रोज़े की तरफ बढ़ रहे हैं। एक बार फिर आपके सामने रूहानी कैफ व सुरूर से मुज़य्यन नशरियात पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। इस उम्मीद, इस तमन्ना, इस आरज़ू, इस ख्वाहिश, बल्कि इस यकीन के साथ कि आप घर बैठे हमारे नशरियात के ज़रिए रूहानी कैफ व सुरूर हासिल कर सकेंगे। मदम नाज़रीन, आज जिस मौजू पर इब्तिदान में गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है हमारे मुल्क में गरीबों की हालत। ये एक ऐसा मौजू है जिससे मुतालिक बताने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है। अब तो ये भी नहीं पता चलता कि कौन गरीब है, कौन मुतवसत है, कौन मुतवसत से कुछ नीचे है, कौन मुतवसत से कुछ ऊपर है और कौन ऐसा है जो भूखा सो रहा है। लोग अपनी इज्जत बचाने के लिए बताते नहीं हैं कि आज घर में कुछ नहीं पका है। लोग अपनी इज्जत बचाने के लिए बताते नहीं हैं कि हमारे बच्चे कितने माह से स्कूल नहीं जा रहे। लोग अपनी इज्जत बचाने के लिए बताते नहीं हैं कि हम किस कस्म पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इस इज्जत बचाने वाले तबके का कोई पुरसाने हाल नहीं है, क्योंकि गरीब या गरीब से नीचे या गुर्बत की लकीर से नीचे वाले तो ज़कात भी मांग लेते हैं, हाथ भी फैला लेते हैं, फ़कीर भी बन जाते हैं, भिखारी भी बन जाते हैं बेचारे। लेकिन ये जो तबका है जो बता नहीं सकता कि मैं किस मुश्किल में हूँ, सबसे ज़्यादा मुश्किलात उस तबके के लिए, क्योंकि वो मांग नहीं सकते, वो हाथ नहीं फैला सकते। और फिर कुछ ऐसे तबकात भी हैं जो काम भी करते हैं और घर भी चला रहे हैं, बहुत मुश्किल है, बहुत टाइट है उनका मामला, लेकिन वो इस मुश्किल से निकलने के लिए कभी कभी किसी न किसी के आगे हाथ फैलाते हैं। लेकिन हमारे माशरे में ऐसे संगदिल रिश्तेदार भी हैं, दोस्त भी हैं, पड़ोस भी हैं, अहबाब भी हैं, सेठ भी हैं, जो ऐसे लोगों की बातों पे यकीन नहीं करते और उनको धत्कार देते हैं। और अगर कुछ कर्ज दे भी दें तो मांगने के लिए जो तकाजे का प्रेशर होता है वो इतना शदीद होता है कि अक्सर इनमें से खुदकुशी भी कर लेते हैं, अपने बच्चों को, खुद को, बेगम को, सबको मारकर इस दुनिया से चले जाते हैं। ये एक ऐसा साइकिल है जो ठीक होने का नाम नहीं ले रहा। ठीक है, पूरी दुनिया में बेरोजगारी है, हालात अच्छे नहीं है कारोबार के, पाकिस्तान में भी इसके असरात आ जाते हैं, लेकिन हमारे मुल्क में जो कि एक इस्लामी मुल्क है, चंदा देने वालों, डोनेशन देने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा है। लेकिन जो डोनेशन देते हैं, जो चंदा देते हैं, जो मदद करते हैं, उनमें अक्सर वो हैं जो चाहते हैं कि जब वो किसी की मदद करें तो कैमरा ऑन होना चाहिए, तस्वीरें बननी चाहिए, लोगों को पता चले कि मैंने फलां की मदद की। वो इज्जत नफ्स को मजरूह करते हैं गरीबों की। इसी वजह से हमारे यहाँ बहुत से लोग ऐसे लोगों से मांगते हुए भी डरते हैं। कुछ ऐसे लोग हैं जो किसी से मांग लें तो जिससे मांगा है वो लोगों को बता देते हैं, उनकी आदत है, मैसेज भी कर देते हैं कि ये आया था और ये मुझसे इतने हजार रुपए ले गया, ये आया था, इसको मैंने मदद की, अब तक वो पैसे वापस नहीं कर पा रहा। आपको अल्लाह ताला ने बहुत कुछ दिया है, आपके घर में कोई भूखा नहीं मर रहा, लेकिन आपने जिसकी मदद की है अगर उसके पास अभी नहीं है तो समझ लें कि जिस वक्त आएगा वो दे देगा, नहीं है तो कहाँ से देगा। और कर्ज देने की जहाँ फजीलत है वहाँ कर्ज माफ़ करने की भी फजीलत है। आप उस शख्स को जलील करने के लिए कुरान और हदीस की रिवायात और आयत भी सुनाते हैं कि देखो तुमने मुझसे कर्ज लिया था, तुम वापस नहीं कर रहे, लेकिन कुरान और हदीस में ये चीज़ भी मौजूद है कि किसी बंदे को के जायज़ मसाइल को देखकर अगर आपने कर्ज दिया है और आप जानते हैं कि वो अदा नहीं कर पा रहा तो उसको माफ़ कर देना, कर्ज माफ़ कर देना भी, इसकी भी बड़ी फजीलत है। वो फजीलत आप बयान नहीं करते, और वो फजीलत आप इसलिए बयान नहीं करते कि आपने जो 10-20 हज़ार 50 हज़ार लाख रुपए दिए वो आपके डूबने का खदशा है। हालांकि अल्लाह ताला ने आपको इतना दिया है कि आपके घर के बाहर 4 गाड़ियां खड़ी हैं। ऐसे भी अमीर लोग हैं जो गरीबों का मजाक उड़ाते हैं। चपरासी है ये तो भाई, ये तो सिक्योरिटी गार्ड है भाई, ये तो ड्राइवर है, ये तो मासी है, ये तो मेरी गाड़ी साफ करता है, ये तो मेरे पास जॉब करता है, मेरी कंपनी में है, फलां है, क्लर्क है। आप धत्कारते हैं, आप कमतर समझते हैं। याद रखिए, क़यामत के दिन जब जजा और सज़ा का मामला होगा, जन्नत और दोज़ख का फैसला हो रहा होगा, तो हो सकता है आप दुनिया में अरबपति, करोड़पति, बड़ी बड़ी गाड़ियों वाले हैं, आपके नीचे 1000 बंदा काम कर रहा है, हो सकता है कि आप जहन्नम में जा रहे हों। और जिसको आपने धत्कारा है, जिसको आप फ़कीर समझते हैं, चपरासी समझते हैं, सिक्योरिटी गार्ड समझते हैं, मासी समझते हैं, उनको आप मजदूर समझते हैं, अपने पाँव की नोक पर
یا جوتے کی نوک پر بٹھاتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ جنتی لباس پہن کر جنت میں جا رہا ہو۔ تو اس لیے اس بات کا تکبر جو کر رہے ہیں وہ سمجھ لیں یہ چند روزہ ہے، اس کا فیصلہ بھی نہیں ہوا کہ آپ واقعی عظیم ہیں یا نہیں ہیں۔ دنیا میں رب تعالیٰ اگر کسی کو مال نہیں دیتا تو یہ بھی ایک آزمائش اور امتحان کہ میرا بندہ کتنا صبر کرتا ہے، کتنی محنت کرتا ہے، کس طرح سے میری یاد میں مستغرق رحمت رہتا ہے، نماز نہیں چھوڑتا، مجھ سے مانگنا نہیں چھوڑتا۔ یہ رب تعالیٰ کا امتحان اور آزمائش بھی ہو سکتی ہے۔ اور پھر جس کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے اس کے لیے بھی آزمائش ہوتی ہے کہ دیکھتا ہوں تجھے اتنا دے رہا ہوں، اتنا دے رہا ہوں، اتنا دے رہا ہوں، تو تکبر تو نہیں کر رہا، غرور تو نہیں کر رہا، تیری آنکھیں سر پہ تو نہیں ہے، تو نے سینہ چوڑا تو نہیں کر دیا، تم ظلم تو نہیں کر رہے، تم میرے بندوں کی مدد سے غافل تو نہیں ہو۔ تو یہ بھی رب تعالیٰ کا ایک نظام ہے، تو اس نظام کو سمجھنا چاہیے۔ حکومت سب سے زیادہ ذمہ دار ہے اس کی کہ وہ غربت کو ٹھیک کرے، غربت کے معاملات کو ٹھیک کرے، غریب کے حالات کو ٹھیک کرے، مواقع حکومت پیدا کرتی ہے، پالیسیز حکومت بناتی ہے، اور پھر آگے چل کر بندہ بندے کی محنت جو ہے وہ محبت اور پیار میں اس کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ کندھے سے کندھا جوڑ کر چلتا ہے اور اس کی مدد کرتا ہے، اور پھر پرائیویٹ سیکٹر اس میں آتا ہے۔ ایسا ماحول حکومت بنائے کہ ہم غریبوں کی مدد کر سکیں۔ یہاں تو زکوٰۃ کے فنڈ لوگ کھا جاتے ہیں، پہلا رمضان آتا ہے تو ہمارے اکاؤنٹ سے زکوٰۃ کٹ جاتی ہے، وہ زکوٰۃ کہاں جاتی ہے کسی کو بھی نہیں پتا، اور بلکہ کبھی کبھی تو ایسے ایسے قصے ہم زکوٰۃ کے فنڈ کے بھی سنتے ہیں کہ افسوس ہوتا ہے، کہاں ہے ہمارے دارالامان، کہاں ہیں بچوں کی کفالت کے ادارے، کہاں ہیں یتیموں کی کفالت کے ادارے، کہاں ہیں راشن کی ڈرائیوز وغیرہ۔ بس باتیں زیادہ ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی عقل بھی دے، توفیق بھی دے، طاقت بھی دے ہمارے حکمرانوں کو، ارباب اختیار کو، کہ وہ اس ملک کے غریبوں کی خدمت کریں۔ دیکھیں کچی آبادیوں میں جا کر دیکھیں، بچے ننگے گھوم رہے ہیں، اور ہمارے ہاں جو امیر ہیں ان کی الماریوں میں بچوں کے ایکسٹرا جو کپڑے ہیں وہ اس طرح سے ڈھونسے جاتے ہیں کہ پتہ چلتا ہے کہ جیسے کپڑے ہی کپڑے ہیں اس الماری میں۔ تو اس کو بھی ذرا دیکھیں، مزارات پہ چادریں چڑھاتے ہیں تو اتنا بڑا گنبد بن جاتا ہے چادریں چڑھا چڑھا کے، اور مزار کے باہر بچے جو گھوم رہے ہیں ان کے تن پہ کپڑا نہیں ہے۔ تو ہمارے بزرگ امام شاہ احمد نورانی فرماتے تھے کہ مزار پہ چادر چڑھانے سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ اسی چادر کا کپڑا جو آپ نے چڑھایا ہے اسی کپڑے کو سلوا دیں اور کسی بچے کو جو کہ جس کے تن پہ کپڑا نہیں ہے اسے دے دیں۔ تو ہم ترجیحات کو بھی نہیں سمجھ رہے، ہم پالیسیز بھی نہیں بنا رہے، ہم رویوں میں بھی تبدیلی نہیں لا رہے، تو پھر غربت کیسے کم ہوگی؟ پوری دنیا میں غربت ہوتی ہے، لیکن ہم اگر اپنے رویوں کو ٹھیک کر لیں تو ساری چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ مسلمان اسلام نے تو اتنا اچھا نظام دیا ہے زکوٰۃ کا، فطرات کا، صدقات کا، عطیات کا، کہ ہم اس کو بھی استعمال کریں تو غریب نہیں رہے گا، کچھ نہ کچھ بہتری ہو جائے گی۔ ہر کوئی ایک تنظیم اور سوشل آرگنائزیشن بنا رہا ہے، اور چوراہے پہ لوگوں کو دسترخوان جو ہے وہ بچھا کے کھانے کھلا رہا ہے، رکشے میں جاتے ہوا بندہ بھی دیکھ رہا ہے یہ کھانا کھا رہا ہے، بسوں میں گزرتا ہوا بندہ بھی دیکھ رہا ہے یہ کھانا کھا رہا ہے زکوٰۃ کے پیسوں کا۔ ٹھیک ہے، وہ بھی ان کی بھی نیت اچھی ہوگی، ہم حسن ظنی رکھتے ہیں، لیکن ہم یہ سارے کام کرتے ہیں تو دسترخوان بھی انہی علاقوں میں لگ رہے ہیں جہاں پیسے والے لوگ رہتے ہیں۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ ان کے پیسے والوں کے علاقے میں دسترخوان لگیں گے تو فنڈ زیادہ ملے گا۔ چلیں اس پہ بھی حسن ظن رکھتے ہیں، لیکن بھائی آپ ان فطرات، صدقات، خیرات، عطیات، زکوٰۃ کے وکیل ہیں، آپ کو بھی مخیر لوگ دیتے ہیں، تو تقسیم کرتے وقت آپ بھی فرعونیت کا مظاہرہ نہ کریں۔ آپ مالک نہیں بن گئے، یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چنا ہے، تو یہ ڈیوٹی اور ذمہ داری ہے کہ اس کو آپ پورا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے غریب لوگوں پر رحم فرمائے، امیروں کو توفیق دے وہ اپنے رویے کو درست کریں۔ میری کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت خواہیں، لیکن یہ دل کی آواز تھی آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ اپنے رن ڈاؤن کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سب سے اپیل کروں گا کہ ہمارے اسپانسرز کے لیے ضرور دعا بھی کریں۔ فیضان اسٹیل والے ہمارے کرم فرمائیں، بہت اچھے ساتھی ہیں، ہمارے اسپانسر ہیں، اس نشریات کو آپ تک پہنچانے کے لیے تعاون کرتے ہیں، تو فیضان اسٹیل والے ہمارے دوستوں کا شکریہ، اور ان کے لیے بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کے گھر پر رحمتیں و برکتیں نازل فرمائے۔ جے ڈاٹ کا شکریہ جو ہمارے لیے ملبوسات بھیجتے ہیں، اس نشریات کو پہنچانے میں آپ تک یہ ہم سے تعاون بھی کرتے ہیں، جے ڈاٹ کا بھی شکریہ۔ ساتھ ہی شیڈو بلڈرز اینڈ ڈیولپر کا شکریہ، شیڈو گروپ کا شکریہ کہ اس نشریات کو پہنچانے میں تعاون کر رہے ہیں۔ الجنت بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کا شکریہ جو آپ تک اس نشریات کو پہنچا رہے ہیں۔ ساتھ ہی استاسی ریسٹورنٹ کا شکریہ، فیز 8 کراچی میں جو بہترین ایک ایمبینس کے ساتھ، اچھے ماحول کے ساتھ آپ وہاں پہ کھانا کھا سکتے ہیں۔ سحر اور افطار کی اسپیشل ڈشز ہیں استاسی کی، تو ضرور جائیں، اور بفے کے جو شوقین ہیں وہ بھی استاسی جا کے انجوائے کر سکتے ہیں۔ رن ڈاؤن ہمارا
नबियों की बातें डॉक्टर जमील राठौर साहब हमारे साथ जूम पर होंगे। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल पाक का तस्करा हो रहा था, वहीं से कंटिन्यू करेंगे। एहतियात लाजिम है में अहम मौजू हकीम शाह नज़ीर साहब गुर्दे की हिफाजत, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। और इफ्तार मज़ेदार में हमारे शेफ असद आज बनाएंगे खट्टे आलू चाट, जो कि इफ्तार के दस्तरखान की रौनक होती है। एक नेकी में ग्रीन क्रिसेंट के हमारे दोस्त हमारे साथ होंगे, पूछेंगे उनसे कि ये नेकी का जो काम कर रहे हैं इसमें हमारी उनको कहाँ ज़रूरत है। आलिम टाइम में हुकूक़ वालिदैन वरफ़ाना लगा ज़िक्र में होंगी नातें। रौनक इफ्तार में आज का वजीफ़ा मुफ्ती गुलाम दस्तगीर साहब बयान करेंगे। मुफ्ती शाहिद नईमी साहब हमारे साथ होंगे, डॉक्टर जवाद हाशमी साहब होंगे। कबूलियत के लम्हात में मुनाजात दुआ होगी। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद।